अस्सलाम वालेकुम भाइयों। हर किसी को हक है कि वो अपने मसलक को प्रमोट करे, अपने मसलक का प्रचार और प्रसार करे, और अभी तक लोग करते भी आए। तबलीगी जमात वालों ने अपनी मसलक का प्रचार किया, अहले हदीसों ने भी अपने मसलक का प्रचार किया, देवबंदियों ने भी किया, बरेलवियों ने भी किया। लेकिन अब इस प्रचार प्रसार का तरीक़ा बदल गया है, और प्रचार और प्रसार का तरीक़ा बदला भी बरेलवियों ने ही है। क्यों? क्योंकि अब बरेलवियत इसी तरह फैलाई जा सकती है, क्योंकि अब यही इनके पास एक आखिरी रास्ता बचा है। अब दलील तो इनके पास किसी भी चीज़ की बची नहीं, ठीक है, इन्हें कोई शय पूछती नहीं, तो अब इनके पास यही रास्ता बचा है जिस रास्ते को आखिरकार इन्होंने अडॉप्ट कर लिया। तो सबसे पहले आप ये वीडियो देखें। अल्लाह रब को मानने वाला बोल। मैं बचपन से आला हजरत का मानने वाला हूँ। हाँ बरेली वाले बोल। बरेली वाले। हाँ, और यहाँ पे रहेगा तो मुच्छी रखने का। और नमाज का जाए कौन सी मस्जिद में करकालीन में जाता हूँ। हाँ, और पैसे नीचे नहीं पैसे तो अपना ऐसे ही ऊपर करके नमाज नहीं पढ़ा बोल दे। इंशाअल्लाह आला हजरत के कलाम पे चलेंगे। मज़ारों पर भी जाएंगे, मज़ारात पे भी जाएंगे, अल्लाह के वली को भी मानेंगे। बोल अल्लाह को बली को तो मरते दम तक मानते हैं। अरे अल्लाह ने भी फरमाई लिया कि उनके वसीले से मांगो, उनके सिरिस से मांगो। अल्लाह से ना मांगो। तो देता अभी नहीं तो यहाँ खड़े खड़े अभी बोल माफी मांग वीडियो में बोल। मैं पहले से ही सुननी हूँ। जिनके नाम का कार्य ऐसा बोल। जिनके नाम से दुनिया में कारीगर लोग को सुनाता हूँ कि इतना गलत बात और है। नासिक में ये भी बोल, नासिक में जो देव बंदे हैं उसको मारेंगे। और बोल सुले बोल, को भी मारेंगे, सुले गुल्ली को मारेंगे। नासिक में जो भी आएंगे यहाँ पे बोल। जो नासिक में आएगा मैं उसको मारूंगा। किसको मारेगा? सैफुल्ली को। 24 सुले कुल्ली, सैफुल्ली नहीं सुले कुल्ली, 24 देवबंदी। हाँ, और तारिक जमील को भी मारूंगा बोलना। बोल ले इंशाअल्लाह तारिक जमील को भी मारूंगा। देखा ना भाई, लोगों को बोल रहा है बोले तो मजा में बोले उसका बेटा मारा तारिक जमील को अड़वा बोल। यही बोल रहा था। बोल इधर, तारिक जमील को अड़वा बोल। तारिक जमील भरवा। जाकिर नाइक भी बढ़वा बोल। तो मेरे भाइयों, आपने ये वीडियो देखी, ये नासिक की वीडियो है जिसके अंदर एक शख्स को कुछ लोगों ने पकड़ रखा है और वो उससे कह रहे हैं कि कहो कि मैं सुन्नी हूँ, कहो कि मैं मज़ार पे जाऊँगा, कहो कि जो भी सुलेकुल्ली देवबंदी वापी इधर आएगा मैं उसे मारूंगा। और तारिक जमील और जाकिर नाइक को वो गालियाँ दिलवा रहा है, ठीक है। अब मेरे भाई आप सोचें कि इस तरीके से बरेलवियत को प्रमोट किया जाएगा, इस तरीके से बरेलवियत का झंडा आगे पहुंचाया जाएगा। अब इनके पास और कोई रास्ता नहीं बचा, इनके पास कोई दूसरा तरीका नहीं बचा बरेलवियत को प्रमोट करने का। तो अब यही सही। क्यों? क्योंकि दलील तो इनके पास है नहीं, और ये दलील से किसी से बात करने के लायक भी नहीं रहे, ठीक है। अभी तक ये मज़ारों से जाके मांगते थे, वहाँ पर सजदे करते थे और मन्नतें मांगते थे, चढ़ावे चढ़ाते थे, ठीक है, जैसे कि मुशरिकीन करते हैं, ठीक है। अब ये तरीका भी इन्होंने मुशरिकीन से सीख लिया कि किस तरह किसी की लिंचिंग की जाए, ठीक है। और अभी तो आगे आगे देखें कि होता क्या है। और इन सब के पीछे सिर्फ जो लड़के इस आदमी को घेरे खड़े, सिर्फ इनकी गलती नहीं है, इन लड़कों की। क्यों? क्योंकि पीछे किताबों के अंदर वो चीज़ें लिखी हुई हैं कि जिसका कोई हिसाब नहीं। जब किताब के अंदर लिख दिया जाएगा कि देवबंदी और वहाबी 1,00,000 बार भी अल्लाह का नाम लेकर किसी जानवर को ज़िबा करे तो वो मुर्दार ही रहेगा, ठीक है, वो मुर्दार ही रहेगा। जब देवबंदी वहाबी को मुर्तद बता दिया जाएगा, यानी वाजिबुल कत्ल, काफिर भी वाजिबुल कत्ल नहीं है लेकिन वहाबी और देवबंदी वाजिबुल कत्ल है इनके नज़दीक, ठीक है। जब ये किताबों में लिख दिया जाएगा कि इनकी ना अज़ान है ना इनकी नमाज है, जब किताबों के अंदर ये लिख दिया जाएगा कि इनके कुफ्र में शक करने वाला भी काफिर है, तो रिजल्ट तो यही होगा। जब इनके बड़े बड़े मुकर्रर स्टेज पर आकर ये बोलेंगे कि अगर कोई भी देवबंदी वहाबी खाने काबा के अंदर नमाज पढ़ते हुए भी मर जाए तो वो जहन्नम में जाएगा, और कोई सुन्नी किसी रंडी खाने पर भी मर जाए तो वो जन्नत में ही जाएगा। अस्तगफिरुल्लाह, ये इनकी सोच है। जब इनके बड़े बड़े मुकर्रर आकर ये बोलेंगे कि अगर तुमने देवबंदी वहाबी की प्लेट में खाना खा लिया तो तुम मुसलमान नहीं रहे, अगर तुमने देवबंदी वहाबी के पीछे नमाज पढ़ ली तो तुम मुसलमान नहीं रहे, अगर देवबंदी वहाबी के साथ तुमने उठना बैठना कर लिया तो तुम मुसलमान नहीं रहे। जब इतनी नफरतें फैलाई जाएंगी तो रिजल्ट तो ये होगा ही। और ये वही लोग हैं। इस तरीके की चीज़ों को दिफा कौन करता है? इस तरीके की चीज़ों का दिफा कौन करता है? सिर्फ उन जैसे लोग। जैसे अभी कुछ साल पहले एक बरेलवी कब्रिस्तान में एक देवबंदी को दफन कर दिया गया था, और उस गांव के अंदर अक्सरियत बरेलवियों की ज़्यादा थी, तो लोगों ने उस मुर्दे की उस कब्र को खोद कर उस मुर्दे को निकाल कर
اس کے گھر میں پھینک دیا. اتنا بڑا کارنامہ انہوں نے انجام دیا, اور لوگ اس پہ بھی دفاع کر رہے تھے کہ کسی مسلمان کے قبرستان میں کافر کو کیسے دفن کر سکتے ہیں, ان کی لوگوں کی عقل مر چکی ہے, ان کے لوگوں کے اندر کا ظرف ختم ہو چکا ہے, یہ اتنے گر چکے ہیں کہ جس کا کوئی حساب نہیں. ایسے ہی بیہودہ لوگوں کا مائنڈ ہائی جیک کر کے ان سے کوئی کچھ بھی کروا سکتا ہے. کیوں؟ ان کے پاس علم کے نام پہ تو کچھ بچا نہیں, ان کے پاس مزار, چادر, عرس, میلہ, جلوس, تماشے, صرف یہی رہ گیا, اور ان کے پاس کسی چیز کی کوئی دلیل نہیں بچی. بس گلے پھاڑ پھاڑ کر ان سے تقریریں کروا لو, چلا کر ان سے تقریریں کروا لو, غوث و خواجہ کے نام پر ان سے چندہ منگوا لو, ان سے بھیک منگوا لو. بس اب ان کے پاس یہی رہ گئے. اب لوگوں کی لینچنگ کرنا شروع کر دی. اس طریقے سے بریلویت کو پروموٹ کر رہے ہیں. میرے بھائیوں, ان کے مدرسوں کے چھوٹے چھوٹے بچوں کو دیکھیں, وہ گالیاں نکالتے گھومتے ہیں. نہ جانے کتنی ویڈیوز یوٹیوب پر پڑی ہیں جس میں دیوبندی, وہابی, اہل حدیثوں کو گالیاں نکالی جا رہی ہیں, ان کے مولویوں کے نام لے کر گالیاں دی جا رہی ہیں. یہ تربیت دے رہی ہے اپنے بچوں کو, یہ سکھا رہے ہیں, یہ اسلام سکھا رہے ہیں اپنے بچوں کو. آپ دلیل کی بنا پر اپنے دین کو پروموٹ کریں, لیکن نہیں. اور جو بریلویت کے اندر مخلص لوگ تھے, جو دین کا کام کرنا چاہتے تھے, ان لوگوں کو انہوں نے نکال کر سائیڈ کر دیا. جیسے طاہر القادری صاحب, انہیں نکال کر سائیڈ کر دیا. اب وہ بریلوی تو کیا مسلمان بھی نہیں ہے ان کی نظر میں. جیسے پاکستان کے مرحوم سعید اسد صاحب, اللہ ان کی مغفرت فرمائے, انہیں بریلویت سے نکال کے باہر کر دیا. جو مخلص لوگ تھے انہیں نکال کر باہر کر دیا. جو تمہاری غلطیاں بتانے کے لیے تیار تھے انہیں نکال کر باہر کر دیا. پتہ نہیں ان کے باہر کرنے سے لوگ کیسے اسلام سے باہر ہو جاتے ہیں. ان کے پاس پتہ نہیں وہی نازل ہوتی ہے کہ فرشتہ آتا ہے کہ جو انہوں نے کہہ دیا بس وہی صحیح ہے. ان کی ایک بات سے آپ اختلاف کر لیں, آپ گمراہ ہو جاتے ہیں, آپ دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتے ہیں. صرف ایک گلی میں ٹہلنے والے 2 کوڑی کے ملے کی بات سے آپ انکار کر لیں, اس تب آپ اسلام سے خارج ہوں گے. ان کی اوقات کیا ہے, ان کی کیا اوقات ہے؟ نہ تو ان کے پاس کسی بھی چیز کی دلیل ہے, بس ڈینگے مار لیں, یہ گستاخ رسول ہے, یہ فلاں ہے, وہ فلاں گستاخ صحابہ ہے, اور اپنی کتابوں کا انہیں حال نہیں معلوم. قسم خدا کی انہیں اپنی کتابوں کا حال نہیں معلوم کہ کیا کیا گند بھری پڑی ہے ان کی کتابوں میں. ان سے بس یہی کروا لو. اب اسی طریقے سے یہ بریلویت کو پروموٹ کریں گے. میرے بھائیوں, خدا کے واسطے آنکھیں کھولے, قرآن و سنت کو پڑھیں. ایسے لوگوں سے دور رہیں, چاہے وہ بریلوی ہو, دیوبندی ہو, اہل حدیث ہو, کوئی بھی ہو, ایسے لوگوں سے دور رہیں. فقط قرآن و سنت سے اپنا رشتے کو مضبوط کرے, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لے, اور پھر ٹکڑوں میں نہ بٹے. اسی میں بھلائی ہے, اسی میں نجات ہے. اتنے سینسیٹیو ماحول کے اندر کہ آج ہندوستان کا مسلمان اس قدر پریشان ہے, اتنے سینسیٹیو ماحول کے اندر بھی یہ لوگ اپنی حرکتوں سے باز نہیں آ رہے, اور یہ فرقہ واریت پھیلائے جا رہے ہیں, کیونکہ ان کی روزی روٹی اسی سے جڑی ہوئی ہے. ان کی گالیوں کو لوگ, ان کے جو 2-4-5% لوگ بیٹھے ہوتے ہیں جلسوں میں, صرف ان کی گالیاں سننے کے لیے آتے. باقی علمی بات تو یہ اپنے جلسوں میں کچھ کرتے ہی نہیں. یا تو صرف کہانیاں سنائیں گے جھوٹی سچی بزرگوں کے نام پر, یا دیوبندی وہابی کو یہ گالیاں دیں گے. باقی علمی کلام تو یہ کرتے ہی نہیں. ایک شخص واحد مجھے بریلویت کے اندر ایسا دکھا, مفتی راشد صاحب, جنہوں نے بریلویت کو زندہ کر دیا, اس شخص نے. ٹھیک ہے, باقی تو ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. خدا کے واسطے اگر بریلوی ہی بننا ہے تو مفتی راشد صاحب کو سنیں, لیکن آنکھیں بند کر کے انہیں بھی فالو مت کریں, کیونکہ انہوں نے بھی بہت جگہ ڈنڈی ماری ہوئی ہے. خدا کے واسطے ایسے جاہل لوگوں سے آپ دور رہیں, اور جتنا ہو سکے اتنا علم آپ اپنے اندر لیں, اور ان جاہلوں کو جواب دیں. الا البلاغ.